कि ये रोशनी वाली किताब है। ये हमारा जो दिल है ना, ये दिल उसके लिए संदूक है, बहुत ज़बरदस्त संदूक है। तो इसीलिए मेरे भाइयों दोस्तों कि कुरान मजीद पे अमल करना, कुरान मजीद को पढ़ना, कुरान मजीद को सीने के साथ लाना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारी तमाम वीडियो आपके पास पहुंच सके। मैं डेली वजीफा रूटीन की तरफ से हाजिर खिदमत हूँ। तो मेरे सब भाई देखने वाले अपने अपने घरों के अंदर खुश होंगे। अल्लाह तबारक ताला आप पर करोड़ों रहमतें बरसाए। अल्लाह तबारक ताला आपको हर दुख हर तकलीफ़ से बचाए। अल्लाह तबारक ताला आपके रिश्तेदार बहन भाई जितने भी हैं सब खुश हों अपने अपने घरों के अंदर। अल्लाह तबारक ताला आपको 5 वक्त नमाज और कुरान मजीद पे अमल करने और कुरान मजीद पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों दोस्तों 2021 चला गया तो अब 2022 शुरू हो चुका है। इस 2022 के अंदर मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त तोहफ़ा लाया हूँ। मेरे दिल के अंदर था, मैंने कहा मैं अपने सब भाइयों को दूंगा। तो बहुत ही ज़बरदस्त तोहफ़ा है 2022 का। तो मेरी सबसे पहले आपसे यही गुजारिश है कि देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें 2021 के अंदर ज़िंदगी दी। अब वो हमारी ज़िंदगी का 1 साल कम हो गया है। अब 2022 शुरू हुआ है। आप इसके अंदर नियत कर लें कि हम आज के बाद इंशाअल्लाह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलेंगे और पूरी ज़िंदगी हम अपनी जब तक हमें मौत नहीं आती उस वक्त तक हम 5 वक्त नमाज अदा करेंगे और हम कुरान मजीद की तिलावत करेंगे और कुरान मजीद पर अमल करेंगे। झूठ को छोड़ देंगे, सच को आम करेंगे, क्योंकि सच ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है और सच ही अल्लाह को पसंद है। तो मेरे भाइयों दोस्तों देखें कि ज़िंदगी के अंदर इंसान अच्छा काम करेगा ना तो लोग अच्छे तरीके से बोलेंगे। कि देखें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें मौका दिया है 2022 के अंदर। अब हमारी ज़िंदगी का मिसाल के तौर पर नवा साल शुरू हुआ है तो हमें चाहिए कि वो काम करें जो दुनिया को भी पसंद हो और अल्लाह पाक को भी पसंद हो, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पसंद हो। ऐसी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। वैसी ज़िंदगी ना गुजारें जिसके अंदर हर दुनिया वाले भी हमें ताने दें और कब्र के अंदर जाएं वहाँ भी हमें फरिश्ते पकड़ें और आखिरत के अंदर भी पकड़े जाएं। वो ज़िंदगी गुजारें जिस पे अल्लाह पाक हमें पूरी ज़िंदगी ऐसी गुजारें कि हम मरते वक्त अल्लाह पाक हमें जन्नत का आला के आला दर्जों में हमें नसीब फरमाए। तो मेरे भाइयों दोस्तों देखें कि सबसे पहले एक बात आपको कहता जाऊँ कि आप मेरे चैनल को शेयर आगे किया करें, सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, कमेंट के अंदर लाजमन बताया करें, क्योंकि मैं ये देखता हूँ कि मेरा वजीफ़ा आप लोगों को अच्छा लगा कि नहीं। कमेंट के अंदर ज़रूर बताया करें, लाइक भी किया करें। जो मेरे नए साथी आ रहे हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें, घंटी के बटन को ज़रूर दबाया करें, क्योंकि मेरी नई वीडियो जो आएगी आपके पास घंटी के बटन दबाएंगे इसीलिए क्योंकि फ़ौरन आपके पास पहुँच जाएगी। अब जो मैं वजीफ़ा आपको बताऊँगा इस वजीफ़े का है कि मैंने काफ़ी आदमियों को बताया था तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के शुक्र के साथ 10-12 आदमी उन्होंने जो अमल किया, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अमल पूरा कर लिया और जैसा मैंने बताऊंगा ना वैसे वो करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनका अमल पूरा हो गया और उन पर अमल किया। अल्लाह तबारक ताला ने उनको इस अमल का तोहफ़ा दिया। तो देखें अमल करना और आपका क्योंकि बताऊँगा मैं इस पर अमल करना आपने करना यकीन के साथ है, अखलास से नीयत के साथ करना है। दिल के अंदर कैसे कहते हैं ना कलाशनकोव की गोली से मारनी है, इसी तरह दिल के अंदर रख कर अखलास से आपने ये करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म के साथ आप कामयाब हो जाएंगे। दूसरी बात यह है कि आपने जब भी अमल करना है या आप कर सकते हैं मस्जिद के अंदर या आप कर सकते हैं मस्जिद से घर के अंदर कर सकते हैं। करने का तरीका मैं बताऊंगा, अमल आपने करना है, इंशाअल्लाह आपका कामयाब हो जाएंगे। क्योंकि जब आपने अमल करना है, अमल करने का तरीका ये है कि आपने वज़ू करना है। वज़ू करने के बाद आपने ऐसी जगह पे बैठना है कि जहां आपको किसी की आवाज़ भी ना सुनती हो, ना चिड़ियों की आवाज़ आए, ना किसी की आवाज़ आए। तो अब हम आते हैं अपनी असल वीडियो की तरफ। मैं आपको वीडियो की तरफ ले जाता हूँ। ये मेरे पास स्याही पड़ी हुई है तो आपने मेरे पास है लाल स्याही, क्योंकि मेरे पास काली ख़त्म हो गई थी, लाल पड़ी थी। तो ये मेरे पास है लाल स्याही। आपने लाल स्याही नहीं लेनी, आपने काली स्याही लेनी है। ये मेरे पास सफ़ेद कागज़ है, ये सफ़ेद कागज़ है। तो आपने इतना बड़ा कागज़ नहीं लेना,
آپ اس سے بڑا لیں گے، کیونکہ میں تو آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے یہ کاغذ سفید لایا ہوں، آپ نے اس سے بڑا کاغذ لینا، 1 فٹ چوڑا لینا ہے اور 1 فٹ لمبا کاغذ بالکل سفید ہو، جیسے سکول والے بچوں کے چارٹ ملتے ہیں نا، وہ لے لیں، ان کو 1 فٹ کا نشان لگا کر کاٹ لیں لمبا، اور 1 فٹ چوڑا نشان لگا کر کاٹ لیں، اس کے اوپر آپ نے لکھنا ہے اللہ۔ یہ دیکھیں میں لکھ رہا ہوں، آپ نے دیکھتا رہنا ہے اللہ، یہ اللہ اس طرح لکھنا ہے آپ نے۔ تو انشاءاللہ العزیز اللہ کے حکم کے ساتھ جب آپ یہ عمل کریں گے تو آپ کا عمل کامیاب ہو جائے گا اور آپ ہر چیز کو بلا سکتے ہیں۔ یہ میں نے اللہ لکھا ہے، آپ اس کو غور سے دیکھیں، اسی طرح آپ نے اللہ لکھنا ہے۔ جب آپ 1 فٹ چوڑا اور 1 فٹ لمبا لے کر آئیں گے نا سفید کاغذ، اس پر جب آپ اللہ لکھنا ہے کالی سیاہی کے ساتھ لکھنا ہے، لال کے ساتھ نہیں لکھنا، کالی کے ساتھ لکھنا ہے۔ پھر کعبے کی طرف آپ نے منہ کرنا ہے، اور یہ جو چارٹ ہوگا نا آپ جس پر لکھیں گے اس کو آپ نے دیوار پر چپکا دینا ہے۔ آپ اس چارٹ سے کم از کم 2 فٹ دور بیٹھنا ہے، اس کے بالکل نزدیک نہیں بیٹھنا، 2 فٹ دور بیٹھنا ہے۔ آپ نے اپنے کانوں کے اندر روئی ڈال دینی ہے، کیونکہ آپ کو چڑی کی بھی آواز نہ آئے، کسی کی بھی آواز نہ آئے۔ وہ ٹائم مقرر کریں کہ جس پر آپ کو فائدہ ہو، چاہے دن کے اندر کر لیں، چاہے رات کے وقت کریں، رات 2 بجے اٹھ کر کر لیں، یا عشاء کی نماز کے بعد 10-11 بجے سے شروع ہو جائیں۔ آپ نے اس لفظ پر ایسا تاثیر رکھنی ہے کہ آپ کو جب آپ کا عمل ہونا شروع ہو جائے گا کہ آپ کے عمل کا اثر شروع ہوگا کہ یہ الف جو ہے یہ الف غائب ہو جائے گا، غائب ہو جائے گا، آپ کے دل کے اندر آ جائے گا۔ پھر آپ نے ایسا زور لگانا ہے اگلے دن، پھر اس سے اگلے دن جتنی حس آپ کی تیز ہوگی نا اتنا کام اچھا ہوگا۔ پھر یہ الف غائب ہوگا، الف کے بعد یہ لام غائب ہو جائے گا، پھر اس کے بعد یہ غائب ہو جائے گا، اس کے بعد یہ غائب ہو جائے گا، پھر ہا غائب ہو جائے گا۔ ایسے سمجھو پورا اللہ کا لفظ آپ کے دل میں آ جائے گا، کیونکہ یہ غائب ہوگا تمہارے دل میں آئے گا، پھر یہ غائب ہوگا دل کے اندر چلا جائے گا، پھر یہ والا غائب ہوگا دل کے اندر، ایسے پورا اللہ جو ہے نا آپ کے دل کے اندر آ جائے گا۔ پھر آپ یہ عمل پر جب عمل کر کے آپ کے دل کے اندر آ جائے گا، آپ عمل بن جائیں گے۔ آپ جب بھی کوئی چیز انسان نہیں انسانوں کو بلانے کی کوشش کریں گے تو اسی وقت جہاں بیٹھ کر بلا لیں گے وہیں نقصان ہو جائے گا، اتنا زبردست نقصان ہوگا کہ آپ اپنی پوری زندگی اس نقصان کو بھر نہیں سکیں گے۔ تو اسی لیے آپ نے غلط استعمال نہیں کرنا، جائز استعمال کرنا ہے۔ دیکھیں کہ اگر کسی کا کام کرنا ہے جائز کر دینا، اس کے اندر میری اجازت ہے۔ آپ نے اگر کسی چڑی طوطا کبوتر کو بلانا ہو کہ بے کبوتر ادھر آ جا، آپ کے ہاتھ پر آ کر بیٹھ جائے گا انشاءاللہ العزیز اللہ کے حکم کے ساتھ۔ آپ نے اس کو ایک مرتبہ پھر سمجھا لوں کہ ایک بچوں جو سکول والے بچے ان کا چارٹ لینا ہے سفید رنگ کا، 1 فٹ لمبا 1 فٹ چوڑا آپ نے کاٹنا ہے، اس کے اوپر کالی سیاہی کے ساتھ اللہ لکھنا ہے۔ اور مسجد میں نہ ہو تو اپنے گھر کے اندر ایک خفیہ کمرے کے اندر بیٹھتے ہیں، کان کے اندر روئی ڈال دینی ہے، کسی کی آواز نہ جائے۔ تو آپ نے اس کو چارٹ کو آپ نے جس کے اوپر اللہ لکھا ہو کہ دیوار کے ساتھ چپکا دینا ہے۔ دیوار کے چپکانے کے بعد آپ اس اللہ کے نام سے 2 فٹ دور اٹھ کر بیٹھنا ہے، وہیں سے آپ نے اس کا ورد کرنا ہے، اللہ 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 کرتے رہیں گے۔ یہ جو الف ہے نا غائب ہو جائے گا۔ یہ نہ کہیں کہ ہم اتنا کرتے ہیں غائب نہیں ہوتا، ہمیں 20 دن ہو گئے غائب نہیں ہو رہے، یا 30 دن ہو گئے غائب نہیں ہو رہے۔ جب آپ کی حس، آپ کی توجہ، آپ کا یقین اس پر ہوگا نا تو انشاءاللہ یہ 10 دن کے اندر بھی کام ہو جاتا ہے۔ اسی لیے آپ اس کے پر توجہ کریں، 2 فٹ دور ہو کر بیٹھنا ہے۔ تو اسی لیے میرے بھائیو دوستو، تو اس کا کوئی وقت اور ٹائم مقرر نہیں ہے، بھائی 40 دن کرنا ہے، 50 دن کرنا ہے، نہیں۔ اگر آپ کا 2 دن کے اندر آپ کے دل کے اندر یہ اللہ آ جائے تو آپ عمل بن گئے۔ آپ 10 دن کے اندر آ گیا اللہ، آپ عمل بن گئے۔ آپ کسی چیز کو بھی بلا سکتے ہیں، سوا انسان کے ہر چیز کو بلا سکتے ہیں۔ اسی لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے اس کو سوچ سمجھ کے کرنا ہے، کالی سیاہی پر لکھنا ہے۔ آپ لوگ میری چینل کی سپورٹ کرتے رہیں انشاءاللہ عزیز۔ اس کے بعد ایک عمل اور بتاؤں گا، وہ اس سے بھی الحمدللہ زبردست ہوگا۔ آپ لوگ میری سپورٹ کرتے رہیں، میرے چینل کو آگے بڑھاتے رہیں، نئے ساتھی آ کے سبسکرائب بھی کرتے رہیں۔ کمنٹ کے اندر میرے بھائی میں آپ سے بار بار گزارش کروں گا، میرے کمنٹ کے اندر ضرور بتایا کریں، لائک بھی کیا کریں۔ میں نے قرآن مجید میں سے دینا ہے اور اللہ کے ناموں میں سے وظیفہ دینا ہے، تو آپ میری سپورٹ کرتے رہیں گے، اسی طرح میں چلتا رہوں گا۔ اب مجھے اجازت چاہیے، اللہ حافظ۔